अस्सलामुअलैकुम अज़ीज़ तलबा, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अज़ीज़ तलबा, आज हम बोर्ड पेपर पैटर्न देखेंगे और टाइम मैनेजमेंट देखेंगे। सबसे पहले हम बोर्ड पेपर पैटर्न देखते हैं। ये बोर्ड पेपर पैटर्न इस्लामियात और मुताला पाकिस्तान दोनों का है, मुश्तरका है। इसी तरीके से ये 11वीं यानी 11 फर्स्ट ईयर और 12वीं यानी सेकेंड ईयर का, यानी इस्लामियात है फर्स्ट ईयर के अंदर और मुताला पाकिस्तान सेकेंड ईयर के अंदर है। इनका सिलेबस मुख्तलिफ है, लेकिन इनका पेपर पैटर्न और इनका अटैम्प्ट का तरीक़ाकार, इनकी प्रेजेंटेशन और इनकी टाइम मैनेजमेंट बिल्कुल एक जैसी है। अब आप बोर्ड पर देखिएगा। सबसे पहले हम बोर्ड पेपर पैटर्न की बात करते हैं। बोर्ड पेपर पैटर्न में जो कुल वक्त होगा वो 2 घंटे होगा और इसी तरीके से इसके जो कुल नंबर होंगे वो होंगे 50। मैंने यहाँ पर नहीं लिखा, मैं लिख देता हूँ। कुल नंबर 50। बोर्ड पेपर पैटर्न में देखिए कुल वक्त कितना है और कुल नंबर कितने हैं, 50। इसमें सबसे पहला जो पोर्शन है वो है हिस्सा मारूजी, ऑब्जेक्टिव टाइप। इंग्लिश में भी साथ शेयर कर दूं, कुछ बच्चे इंग्लिश में अटेम्प्ट करते हैं। ऑब्जेक्टिव टाइप, इसमें सवाल नंबर 1 है कसीरुल इंतखाबी सवालात, जिन्हें हम MCQs भी बोलते हैं। ये होंगे 10 और 10 के 10 हमने अटेम्प्ट करने होंगे। उसके बाद हिस्सा अव्वल है, हिस्सा इंशाइया या इंशाई तर्ज, ये हमारा दूसरा पोर्शन है इसमें। अब इसमें देखिएगा सवाल नंबर 2, इसके अंदर क्या होगा, सवालात के मुख्तसर जवाबात 9 में से 6 अटैम्प्ट करने होंगे, जिनके मार्क्स मैं बता दूं। 6 सवालात 2 नंबर का 1 होगा तो आपके 12 मार्क्स बनेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से सवाल नंबर 3 है, इसमें भी सवालात के मुख्तसर जवाबात यानी 9 में से 6 करने होंगे, अपनी मर्ज़ी के चॉइस होगी और 6 क्वेश्चन है तो 2 नंबर का 1 है तो 12 मार्क्स आपके बनेंगे। सवाल नंबर 3 के बाद आता है हिस्सा दोम। इसमें सवालात के तफसीली जवाबात आपने तहरीर करने हैं। नोट लिखा होगा, मंदरजा झेल सवालात में से सिर्फ 2 के जवाबात तहरीर करें। कौन से जवाबात, तफसीली जवाबात हमने तहरीर करने हैं। इसमें सवाल नंबर 4, सवाल नंबर 5 और सवाल नंबर 6। सवाल नंबर 4 भी 8 नंबर का, 5 भी 8 नंबर का, 6 भी 8 नंबर का। ये सारे नंबर्स मिलाते हैं तो कुल नंबर बनते हैं 50। अजीज़ तलबा, यहाँ पे हम बोर्ड पेपर पैटर्न देखा हमने, तो बोर्ड पेपर पैटर्न में टोटल जो क्वेश्चंस हैं वो सवाल नंबर 1, 2, 3, 4, 5 और 6 मिलते हैं। 6 क्वेश्चंस हमने 6 के 6 अटैम्प्ट करने होते हैं। चॉइसेस यहाँ पे ऊपर भी मौजूद है, नीचे भी चॉइसेस आपके पास मौजूद हैं। इसके बाद बड़ा अहम पॉइंट हमारे पास आता है। अक्सर बच्चे सवाल करते हैं सर कि हम सवाल अटैम्प्ट करते हैं लेकिन अटैम्प्ट करते वक्त हमारी टाइम मैनेज नहीं हो पाता और कुछ क्वेश्चंस अटैम्प्ट नहीं होते। उसके अजीज़ तलबा सबसे बड़ी वजह क्या है? सबसे बड़ी वजह वो है हमारा घर में याद करके ना लिखना। जब हम घर में याद करके नहीं लिखते तो हमारे साथ ये प्रॉब्लम ज़रूर आती है और घर में याद ना करके लिखने की वजह से हमारी राइटिंग इम्प्रूव नहीं होती, हमारी प्रेजेंटेशन बेहतर नहीं होती, हमारी जो इमला की अगलात हैं वो भी बरकरार रहती हैं। तो इसकी इस्लाह के लिए हमने घर में लाजमी लिखना है और टाइम मैनेज हो जाएगा। देखिए अभी मैं आपको टाइम मैनेजमेंट शेयर कर रहा हूँ। एक शॉर्ट क्वेश्चन की जो टाइमिंग होती है घर में प्रैक्टिस की, वो 3 मिनट की प्रैक्टिस करनी चाहिए। 3 मिनट में एक शॉर्ट क्वेश्चन को अटैम्प्ट करने की प्रैक्टिस करें और इसी तरीके से लॉन्ग क्वेश्चन को अटैम्प्ट करना है तो वो 25 मिनट्स में अटैम्प्ट करने की कोशिश करें। यहाँ पे अब देखिए मैंने यहाँ पे टाइम मैनेजमेंट शेयर की है। ड्यूरिंग टेस्ट या पेपर आपकी टाइम मैनेजमेंट कैसी होनी चाहिए? ये क्वेश्चन है, उसकी नेचर है। क्वेश्चन नंबर 1 MCQs, ये 10 MCQs होते हैं और 15 मिनट में आपने अटैम्प्ट करने हैं। हमारे पास 2 घंटे हैं, ठीक है। 2 घंटे में हमने अटैम्प्ट करना है तो 1 घंटा 45 मिनट हमारे पास रिमेनिंग होगा 15 मिनट यहाँ पे यूटिलाइज करने के बाद। यानी हम सपोज कर लेते हैं कि हमारा पेपर शुरू हुआ 8 बजे, 8 बजे शुरू हुआ तो 8 से 8:15 तक हमने किसको अटेम्प्ट करना है? हमने MCQs अटेम्प्ट करने हैं। ये अटेम्प्ट हो गए। बाकी हमारे पास कितना टाइम रह गया? 1 आवर 45 मिनट्स। अब हम आगे उसे यूटिलाइज करेंगे। ये पेपर आपसे ले लिया जाएगा, उसके बाद आपने सब्जेक्टिव करना है। सब्जेक्टिव में क्वेश्चन नंबर 2 शॉर्ट क्वेश्चन है, ये 12 मार्क्स होते हैं इसके और 6 शॉर्ट अटेम्प्ट करते हैं। तो मैंने डिवीजन की है कि एक शॉट को कितना टाइम लगता है। एवरेज 3 मिनट लगते हैं, किसी में 1 मिनट भी लगता है, किसी में 4 भी लगते हैं। तो एवरेज हमारे पास टाइम कितना होता है? 3 मिनट होता है। तो ये देखिएगा
یہ ٹوٹل بنیں گے 18 منٹ، لیکن میں نے یہاں پہ آپ کو ٹائم دے دیا 18 سے 20 منٹ، کچھ بچے تھوڑا زیادہ ٹائم بھی لے جاتے ہیں، تو 20 منٹ میں آپ کو کیا کرنا چاہیے، اپنے سوال نمبر 2 کو مکمل کرنا چاہیے۔ یہ آپ نے لازمی اس کو فوکس کرنا ہے، آپ اپنا ٹائم نوٹ کر لیا کریں کہ اس اتنے منٹس میں میں نے یہ کام کرنا ہے، یعنی 20 منٹ میں نے یہ کرنا ہے، تو 8:15 سے 8:35 تک کا آپ کا یہ ٹیسٹ ہوگا۔ یہ میں بتا رہا ہوں، یہ سپوز ٹائمنگ ہے، میں نے یہاں پہ سپوز کیا، مفروضہ ہے، یہ فرض کیا میں نے ٹائم کہ آپ کا ٹیسٹ شروع ہوتا ہے 8 بجے، کہیں آپ کا ٹیسٹ 11 بجے شروع ہو، جب بھی ہو، آپ اکیڈمیز میں ہوں، آپ کالجز میں ہوں، یا آپ بورڈ کے پیپر میں موجود ہوں، اپنے اس ٹائم کے مطابق اس ٹائم کو یوٹیلائز کرنا ہے اور اس کی ریویژن کرنی ہے۔ سوال نمبر 3 ہے، اس میں بھی شارٹ کوسچن ہے، اور اس کی ٹائم مینجمنٹ کیا ہے، یہاں پر بھی آپ نے 18 منٹ آپ کو مل رہے ہیں، 3 منٹ کا ایک شارٹ ہے، تو میں نے یہاں پہ کتنے دیے، 20 منٹ آپ کو دے دیے، یعنی 8:35 سے 8:55 تک آپ نے کرنا ہے۔ اب آپ کے پاس باقی ٹائم ہے 1 گھنٹہ 5 منٹ۔ اب 1 گھنٹہ 5 منٹ کو ہم نے کیسے یوٹیلائز کرنا ہے، دیکھیے کوسچن نمبر 4 کریں یا کوسچن نمبر 5، 3 لانگ کوسچن میں نے بتایا نا، ان 3 لانگ کوسچن میں آپ نے 2 ہی اٹیمپٹ کرنے ہیں، تو آپ نے ایک لانگ کوسچن اٹیمپٹ کرنا ہے 25 منٹس میں، یہ ذہن میں رکھیے۔ سوالات کے ساتھ ناانصافی نہیں ہونی چاہیے، ہر سوال کا اپنا ٹائم ہوتا ہے، وہ اسی میں کریں۔ 25 منٹ اس کو دیں، 25 منٹ میں پورا کریں، اس سے کم نہ اس سے زیادہ، ٹھیک ہو گیا۔ اور اس کے بعد یہاں دیکھیے 8:55 سے 9:20 تک ہمارا ٹائم چلا گیا، ہمارا ٹائم تھا 8 سے 10 کا، 2 گھنٹے کا ٹیسٹ ہوتا ہے نا، تو 8 سے 10 کا، تو یہاں پہ 25 منٹ یہاں پہ چلے گئے۔ اس کے بعد کوسچن نمبر 5 ہے، یہ بھی لانگ کوسچن ہے، اور اس میں جو ہمارے پاس ٹائم ہے وہ بھی 25 منٹ ہے، 9:25 سے 9:45 تک آپ نے پورے پیپر کو اٹیمپٹ کرنا ہے۔ میں ایک مرتبہ دہرا دیتا ہوں، جو ہم سے غلطی ہوتی ہے وہ کیا ہوتی ہے، سب سے بڑی اور میجر مسٹیک کیا ہے کہ ہم گھر میں یاد کر کے نہیں لکھتے۔ دوسری میجر مسٹیک کیا ہے کہ پیپر میں ہمارا ٹائم کیوں خراب ہوتا ہے، کٹنگ اور رائٹنگ کی غلطیاں کیوں ہوتی ہیں، وہ اسی وجہ سے ہوتی ہیں کہ ہم گھر میں یاد کر کے نہیں لکھتے، نوٹ نہیں کرتے۔ تیسرے نمبر پر یہ ہوتا ہے کہ ہم پیپر میں ٹائم مینج نہیں کرتے، اسی وجہ سے کسی سوال پہ زیادہ وقت دے دیا، کسی پہ کم۔ ہر شارٹ کو اس کا ٹائم دے اور ہر لانگ کو اس کا ٹائم دے، کسی سوال کے ساتھ انجسٹس اور ناانصافی آپ نے نہیں کرنی۔ جب آپ نے یہ کوسچن کر لینے ہیں تو آخر میں آپ کے پاس 15 منٹ ہوں گے، ان 15 منٹس کو کیسے یوٹیلائز کرنا ہے، ریویو کرنا ہے، اپنے پیپر کو دیکھنا ہے کہیں کوئی مسٹیک کوئی غلطی تو نہیں، پھر اسی طریقے سے پروف ریڈنگ ہو جائے گی یہ، اور پھر یہ پریزنٹیشن میں انڈر لائننگ، کی ورڈز اور ڈیٹس، ان کو ہائی لائٹ کرنا ہے، آپ نے کی ورڈز کو ہائی لائٹ کرنا ہے۔ یہ انشاءاللہ آگے پیپر پریزنٹیشن کی جو، یا پیچھے میں نے آپ کو پیپر پریزنٹیشن کو کچھ ٹپس دی ہیں، اور آگے بھی مزید آپ کو شیئرنگ کرتے رہیں گے، تو آپ نے ان میں یہ لازمی دیکھنا ہے پیپر میں کہ کچھ کی ورڈز ہوں گے یا پاک سٹڈیز ہے کچھ ڈیٹس ہوں گی، ان کو آپ نے ہائی لائٹ کیا راؤنڈ ٹپ کے ساتھ، آپ نے کٹ ٹپ نہیں یوز کرنا، راؤنڈ ٹپ کے ساتھ ہائی لائٹ کرنا ہے۔ تو یہ بیٹے ہمارا ٹائم مینجمنٹ تھا، کس کے لیے، ہم نے اسلامیات اور پاک سٹڈیز کے لیے دیکھا، جماعت 11 اور 12 یعنی 11ویں 12ویں فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کے لیے ہم نے دیکھا۔ تو ان چیزوں کو ڈیئر اسٹوڈنٹس آپ فالو کیجئے، یہ بورڈ کا پیپر پیٹرن ہے، یہ ٹائم مینجمنٹ ہے، یہ انتہائی اچھی اور مفید معلومات ہیں، آپ خود بھی ان پر عمل کریں، ان کو فالو کریں اور آگے بھی شیئر کریں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتے ہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔